अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल और करम से आप लोग खैर व खैरियत के साथ होंगे। काफ़ी ज़्यादा मुझे मैसेजेस मिले हैं इंस्टा पे। मेरे सब्सक्राइबर ने मुझसे पूछा है कि सिस्टर क्या वजह आपकी वीडियो क्यों नहीं आई। तो प्यारे बहन भाइयों, मैं अपने घर आई हुई हूँ। आप लोगों को पता है कि मैं लाहौर में हूँ और इस वजह से मेरी घर आने के बाद ये वीडियो जो है ना वो लेट हो गई है, क्योंकि गेस्ट आए हुए थे मिलने में वाले। इस वजह से मैं वीडियो बनाना उस टाइम मुनासिब नहीं समझा। तो अब मुझे टाइम मिला है तो मैं वीडियो अपलोड कर रही हूँ। तो आप लोगों से माजरत चाहती हूँ जिन्होंने मुझे कमेंट्स किए और मैसेजेस किए कि आपकी वीडियो क्यों नहीं आई है। तो आप लोग देखें कि यहाँ पे किसी की खुशी का कोई ठिकाना नहीं है, क्योंकि ये वो बंदा है ना जो सोनिया को कितनी बार अपनी दुल्हन बना चुका है और इसको सोनिया को देखकर दुल्हन बनाने का बहुत ज़्यादा शौक होता था। और सोनिया भी इस दूल्हे को देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश है और खुशी से वह फूले नहीं समा रही है। तो यही रिकॉर्डिंग इस टाइम तो मैंने इसकी वॉइस म्यूट की हुई है। दूसरे मेरे चैनल गज़ल जुल्फ़कार ऑफिशियल वाले चैनल पे यही रिकॉर्डिंग होगी और आप वहां जाके इसकी मुकम्मल रिकॉर्डिंग सुन सकेंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें, बेल आइकॉन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिले। तो मैं आज इसको कुछ जवाब भी देने वाली हूँ, इसकी बातों का मुंह तोड़ जवाब भी मिलेगा। दूसरा आप लोगों को यह भी बताऊंगी कि वसीम की जो सुलह वाली बात है ना उसके पीछे कहानी क्या है, इन दोनों में से सच्चा कौन है और झूठा कौन है, इसकी मैंने मुकम्मल इंफॉर्मेशन ली है। और इसके बाद ही मैंने सोचा कि मैं वीडियो बनाकर अपने ऑडियंस को इस बारे में आगाह करूं। सबसे पहले मैं इस औरत को यह जवाब देना चाहती हूँ, कल किसी ने आगे शायद वो क्लिप लगा भी होगा, पहले इसको रात को इसको किसी ने ये कहा है, क्योंकि मेरी दुश्मन बहुत ज़्यादा है ना, तो मैं अल्लाह जाने मैंने उनका क्या कुछ ऐसा किया है, लेकिन उनकी जब दुश्मनी है ना वो मुझे एनर्जी देती है। आप लोगों को पता होगा कि इंसान हक और सच की राह पर जब चलता है ना तो शैतान उसको पकड़कर उस रास्ते से हटाने की कोशिश करता है। शैतान का काम होता है ना कि ये बंदा नेकी के रास्ते पर ना चले और उसको पकड़ दकड़ कर वो बुराई के रास्ते पर चलाने की कोशिश करता है। लेकिन जो सच्चा पक्का मुसलमान होता है ना वो शैतान को वहीं से एक लात रसीद करता है ना, तो वो उसको दफा करके ना वो अपने रास्ते पे चल पड़ता है। पीछे शैतान का काम है हाथ मिलना, क्योंकि उसके हाथ में कुछ भी नहीं आएगा, उसके मुंह में आएगा फिटे मुंह। तो इसी तरह जो लोग मेरी दुश्मनी पे उतर आए हैं, जो मेरे लिए ये अल्फाज इस्तेमाल करते हैं ना, मेरी तरफ से उनको लख दी लानत और लख करोड़ फिटे मुंह। अब मैं और इनके लिए कुछ नहीं कह सकती, क्योंकि यहाँ पे सोशल मीडिया है और इस तरह की बातें उन लोगों को जेब देती हैं जिनके माँ बाप ने उनकी ऐसी तरबियत की है। तो किसी ने कहा है कि गज़ल ने अपने चैनल पे तुम्हारी रिकॉर्डिंग चलाई है, तो कहा है कि वो औरतें गंदी हैं, उनका काम कोई नहीं है, वो इस तरह की बातें करती हैं। तो गंदी कौन औरत है? अगर मुझे आप लाइव देखो, मेरे जितने भी हैं ना आईडी, दो मेरी आईडीज़ हैं टिकटॉक पे, एक गज़ल जुल्फ़िकार और एक गज़ल जुल्फ़िकार रिव्यू के नाम की, और मैंने कभी उस पे नहीं लाइव आई हूँ। आपने अगर कभी मुझे देखा उस आईडी पे लाइव आते हुए, आप लोगों को मुकम्मल अथॉरिटी है कि जो जिन जिन के चैनल है ना वो अपने चैनल पे मेरे लिए वीडियोस बनाएं, मुझे बेशक बुरा भला कहें, मैं आप लोगों को खुली इजाज़त देती हूँ। तो दूसरी बात है कि गंदी औरत वो है जो यहाँ पे लाइव बैठी हुई है, जो मर्दों को देखकर खुशी से फूले नहीं समा रही है, जो औरत आपे से बाहर हो चुकी है, जो उसका उठना बैठना मर्दों के साथ है, उसको जब तक मर्दों से बात ना वो करे उसको चैन नहीं पड़ता है। और आगे आप लोग इसके करतूत देख सकेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो मर्दों के साथ जिस तरह का ये बिहेव रख रही है ना, कोई औरत इस्लामी किसी मर्द के साथ हंसकर बात करना पसंद नहीं करती है, क्योंकि कहते हैं कि जब हंस के औरत बात करती है तो मर्द के दिल में हजार उसके खिलाफ मतलब निकलते हैं। हमेशा औरत अगर किसी से बात भी करे ना मर्द से तो सख्ती से बात करे। अब आप देखें कि गंदा कौन है और सच्चा कौन है। तो इस औरत के गंदी के मुंह से गंदगी ही निकलती है और बदबू ही फैलाती है और कुछ नहीं फैलाती। अब आते हैं वसीम की बात की तरफ। तो वसीम ने जो बात की है ना वो बिल्कुल 100% सच्ची बात है, क्योंकि हम लोग ना वसीम के साथ हैं, न ही इस बिल बतौड़ी नासा चौड़ी के साथ हैं और न ही उस जो कूड़ा जिन के साथ हैं। ये दोनों जाने, इनका काम जाने, लेकिन जो बात होती है सच्ची वो हमारा फ़र्ज़ होता है करना।
اور ہمیشہ سچی بات اپنے سبسکرائبر اپنی آڈینس تک پہنچانا ہم لوگوں کا فرض ہے، کیونکہ ہماری لوگ دیکھتے ہیں ویڈیوز اور غلط انفارمیشن ہرگز نہیں دینی چاہیے۔ آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ جب کسی انسان کی ڈیتھ ہوتی ہے تو ادھر سے یونین کونسل سے ہی ڈیتھ سرٹیفکیٹ وغیرہ ایشو ہوتا ہے۔ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کی جو ہوتا ہے نا برتھ سرٹیفکیٹ وہ ادھر ہم لوگ کرواتے ہیں، کیونکہ یونین کونسل ہماری جو ہوتی ہے نا اسی کے ذریعے ہم یہ اپنے جو بھی ڈاکومنٹس ہیں نا وہاں سے تیار کرواتے ہیں۔ تو یہ والے کام جو ہے نا، جو کل وسیم نے اپنی ویڈیو میں بتایا تھا کہ یونین کونسل سے مجھے کال آئی ہے کہ آپ کی بیوی نے جو خلا کا کیا تھا کیس اور اس کے کاغذات آئے ہوئے ہیں یونین کونسل۔ آپ اس کی پرانی ویڈیوز کو دیکھیں جس میں یہ بتا رہی تھی کہ ابھی آئیں گے یونین کونسل میں، یونین کونسل والے اس کو کال کریں گے، 3 بار اس کو کال کریں گے، اس کے بعد میری طلاق ہو جائے گی۔ اس بندے کے مطابق وہ جھوٹ نہیں بول رہا نا، کیونکہ یہ جو ہے نا وہیں پر ہے، آپ ادھر جا کے دیکھ سکتے ہیں کہ یا ان کسی سے پتہ بھی کروا سکتے ہیں کہ واقعی اس کی آئی ہوئی ہے ادھر یا نہیں آئی ہوئی ہے۔ تو یہ کوئی اتنی جھوٹ بولنے والی یا ایسی کوئی بات بھی نہیں ہے، کیونکہ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ لوگ جھوٹے ہیں۔ وہاں پہ کوئی بندہ بھی جو آگے پیچھے ان کے علاقے کا ہے وہاں جا کے یونین کونسل سے پتہ کر سکتا ہے وسیم نے جو بات کی ہے وہ سچی ہے یہ جھوٹی ہے۔ کچھ لوگوں نے ہمیں انفارمیشن دی ہے کہ یہ بات سچی ہے۔ اس کے پیپر جو ہے نا وہ آ گئے یونین کونسل میں، اور وہاں سے یونین سے ہی اس کو کالز آئی ہے، اور اس نے کہا ہے کہ تمہاری بیوی نے خلا کا کیس کیا ہے، تمہارے سگنیچر کے منتظر ہیں پیپر، اور تمہاری وائف کے بھی منتظر ہیں، کیونکہ آپ دونوں آ کے ادھر سگنیچر وغیرہ کرو۔ اس کے بعد جی ہو جائے گا خلا کا مقدمہ خارج، مطلب اس کو خلا ہو جائے گی، ڈگری اس کو مل جائے گی۔ تو آپ لوگ اگر صلح کرنا چاہتے ہیں تو اس دوران آپ لوگ صلح کر سکتے ہیں۔ تو یہ بات سچی ہے، کیونکہ اس کی کوئی عدت نہیں ہے، اس نے عدت اپنی پوری نہیں کی ہے، صرف لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے اس نے عدت کا ڈرامہ کیا ہے، کیونکہ ابھی اس کی عدت شروع ہی نہیں ہوئی ہے۔ کوئی لوگ کہتے ہیں کہ عورت کو حق ہے خلا کا، عورت خلا لے سکتی ہے، تو جی بالکل عورت خلا لے سکتی ہے، لیکن اس خلا میں بھی اس کے شوہر کے سگنیچر ہونے چاہیے، کیونکہ ان دونوں میں اولاد ہو چکی ہے، اب ان دونوں کا رشتہ نہیں رہا ہے۔ عورت چاہے اپنی شادی الگ سے کر سکتی ہے عدت کے بعد، اور مرد اپنی شادی جس سے بھی چاہے وہ دوبارہ سے شادیاں کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہوتی ہے خلا۔ یہ نہیں ہوتا ہے کہ جج کوئی اس کا عورت کا شوہر تو نہیں ہے نا کہ وہ اپنے طور پہ اس عورت کو خلا کی ڈگری دے دے کہ ہاں جی تم فارغ ہو چکی ہو، تمہارا نکاح ختم، تم جس سے چاہے نکاح کر سکتی ہو۔ تو یہ بات سراسر جھوٹ ہے۔ آپ لوگ اس عورت کی باتوں میں ہرگز نہ آئیں، یہ عورت سراسر جھوٹ بولتی ہے۔ اس نے صرف اپنے چینل چلانے کے لیے پیسے کی وجہ سے یہ والا سارا پروپیگنڈا، یہ سارا ڈرامہ کیا۔ کوئی بھی بندہ اس کو دیکھ کر یہی کہہ سکتا ہے اس عورت نے خود گھر اپنا برباد کیا، خود اپنے گھر کو اس کے بعد آگ لگائی، جس طرح سے اپنے سبسکرائبر کے سامنے جس طرح بات کر رہا تھا اس کی زبان لڑکھڑا رہی ہے، اس کی زبان اس کا ساتھ نہیں دے رہی سکتے ہیں، ڈر ڈر ایک طرف سے رونا روتی ہے۔ اگر ایسی بات ہے آپ لوگ صلح کرنا چاہتے ہو، آپ کی ابھی خلا نہیں ہوئی ہے، مری آپ جو پیپر ہے وہ سب لوگوں کے سامنے کرنے کے لیے پہنچ جاتی ہے۔ سوشل پراپرٹی ہم لوگ اگر بات کرتے ہیں تو ان کی ویڈیوز کو دیکھ کر ہم لوگ اپنا ریویو دیتے ہیں، کبھی ہم نے اس کے پرسنل میں جا کر اس کے گھر کے معاملات میں جا کر کبھی نہیں بولا یہ مری گئی ہے، اس کے پیچھے دوسرے مرد تھے، ہم لوگوں نے بات کی ہے۔ یہ ادھر گئی تھی بوفے میں گئی تھی رمضان کے مہینے میں، اسی کے فرینڈ جو عاشم ہے اس نے اس کی سارے باتیں کلیئر کر دی تھی، تب ہم لوگوں نے اس کا ساتھ دیا تھا۔ ہاشم کے اگینسٹ ہم لوگوں نے ویڈیو بنائی تھی۔ جو لوگ آ کے ہمارے لیے بکواس کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ آپ لوگوں کو شرم بالکل بھی نہیں ہے، آپ لوگ ان لوگوں کا ساتھ دے کر برائی میں ان لوگوں کا بالکل ساتھ میں شریک ہو گئے ہو۔ تو ان لوگوں کو غیرت اگر ہوتی تو آج یہ دن دیکھنا پڑتا، عورت اپنے گھر بچانے کے لیے کتنی قربانیاں دیتی ہے، کتنا برا بلا سہتی ہے، اپنا گھر وہ بچاتی ہے، لیکن اس نے منٹوں میں گھر برباد کر دیا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔